मैं आपको एक जुमला कहना चाहता हूं, शायद आपने कभी ना सुना हो। मिराज क्या है? तो पूरी गुफ्तगू से ये खुलासा आपके अंदर उतार ले, जो दिल में रहता हो वो आंखों में आ जाए तो मिराज होती है। आगल बसर व मा तगा, वहां तो है ना खर्रा मूसा साइका। हजरत मूसा ने जब तजल्लियात को देखा तो बेहोशी तारी हो गई। और यहाँ क्या सूरह नजम उठाइए ना, कि फिर वो करीब हुआ, फिर वो करीब हुआ, फिर उसने जलवे दिखाए ना, तो फरमाया आफा तुमारूनहु अला मा यरा, तुम इस बात पे बहस कर रहे हो कि उसने देखा कि ना देखा। वलक़द राहु नज़लतन उख़रा, सुनो फिर उसने एक बार नहीं दो बार देखा। तुम एक बार के बारे झगड़ रहे हो, उसने फिर दोबारा देखा, उसने बार बार देखा। आगे जरा देखिए, कुरान बताता है जो आंख ने देखा दिल ने उसकी तकजीब नहीं की, दिल ने कहा ये वही है। तो पहले दिल ने देखा था, अब आंख ने भी देख लिया। अब मैं आपको एक जुमला कहना चाहता हूं, शायद आपने कभी ना सुना हो। मिराज क्या है? तो पूरी गुफ्तगू से ये खुलासा आपके अंदर उतार ले, जो दिल में रहता हो वो आंखों में आ जाए तो मिराज होती है। जो दिल में रहता हो, दर्द बन के रहता हो, जिसकी उड़ीक हो, जिसकी आस हो, जिसकी उम्मीद हो, जिसके लिए तड़प हो, जिसके लिए बेचैनियां हो, जिसके लिए इस्तराब हो, जिसको दुआओं में मांगा जाए, जिसको तमन्नाओं में तलब किया जाए, जिसके लिए मन्नतें मानी जाएं, जिसके लिए वजीफे पढ़े जाएं, जो दिल में रहता हो जब आंखों के सामने आ जाए तो सही तो मिराज कहते हैं। जो आंख ने देखा दिल ने उसकी तकजीब नहीं की। और यहाँ एक और जुमला कहता हूँ, वो ये कि दुनिया पे होता यह है कि जब कोई नजारा देखा जाए, कोई मंजर देखा जाए, तो नाज़िर तारीफ करता है ना कि वाह वाह क्या मंजर था। आप दुनिया के ऊपर जाते रहते हैं, मनाजर देखते हैं, तो वापस आ कहते हैं क्या मंजर था। ये गर्मी चमकने वाली है, लोग शमाली इलाका जात में जाएंगे तो वापसी आके बताएंगे क्या मंजर था। खूब पहाड़ थे, कोसारों का रंग क्या खूबसूरत था, फूटते झरने, बहती नदियां, क्या रंग था यार, क्या मौसम था, क्या खुनकी थी, क्या जमाल था। इकबाल भी गए थे ना, और वापस पलटे तो किसी ने देखा कि क्या देख के आए हो, तो इकबाल ने कहा मन खुदारा आंजा दीदम बेहिजाब, मैंने उसके जलवे वहां बेनकाब देखे हैं। तो जब कोई नजर मंजर को देखती है तो फिर तारीफ तो करती है ना। तो यही होता है ना कि नजर मंजर की तारीफ करती है, लेकिन मिराज की शब पहली बार ऐसा हुआ जब हुजूर की नजर ने उस मंजर को देखा तो मंजर पुकारने लगा मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा, वाह वाह कैसी आंख है, न झपकती है न हाथ से आगे गुजरती है। ये पहला मौका था मंजर ने नजर की तारीफ की। तो हजरत मूसा तकाज़ा रोयत करते हैं, मालिक मैं देखना चाहता हूँ। जवाब मिलता है लन तरानी, तुम नहीं देख सकते। और यहाँ महबूब सोए हैं, जिब्रील हाज़िर खिदमत होते हैं। पहले तो कहा कि कुंडी नहीं खड़कानी, जिब्रील तेरे लिए मेरा महबूब उठ के दरवाजा खोले। अल्लाह अकबर, कहा छत से सुराख करो और जाके कदमों में बैठ जाओ। सुराख किया और वहां से गुजरे, फिर हुजूर के कदमों पे आए। महबूब को अब जगा लूं, कहा नहीं, मेरे महबूब के कदमों पे होंठ रख दे। अब जिब्रील हुजूर के कदमों को चूमते हैं। यहाँ ज़हूरी साहब भी मुझे याद आए, अल्लाह उनकी कब्र पे रहमत नाज़िल करे। सादा लहजा है लेकिन कितना दिल नशीं है। बशरते चादर तान के सुता, जरा गौर कीजिए, बशरते चादर तान के सुता, नूर चुम्मे पे अतलियां। जरा मंजर तो तसव्वुर में लाइए, बशरते चादर तान के सुता, नूर चुम्मे पे अतलियां, जिस दी खातर सजियां हुईयां ने अरशे बरी दियां गलियां। फिर बशरते अगे लंघदा ही जावे, नूरी रह गया थल्ले, जिस वेले ओनू वद दियां वेख्या आखे बल्ले बल्ले बल्ले। जिब्रील हुजूर के कदम चूम रहे हैं, हुजूर बेदार होते हैं। कहा जिब्रील क्या बात है? तो जिब्रील ने क्या कहा, इन्नल्लाह हश्ताका इला लिकाएका या रसूल अल्लाह, हुजूर आपका रब आपके दीदार का मुश्ताक है। फिर हुजूर का सीना शक किया गया, कल्बे अत्थर सीने से निकाला गया, आबे ज़मज़म से गुस्ल दिया गया, और हुजूर इस मंजर को आंखों से देख रहे हैं। अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी अलैहिर्रहमा शारे सही बुखारी, आपने ऐनी शरीफ में लिखा है, ये बुखारी की शरह है, हुजूर का कल्बे अत्थर निकाला गया तो जिब्रील ने हुजूर का दिल देखा, तो जिब्रील तो आश्चर्य कर उठा, वाह वाह कैसा दिल है जिसमें दो आंखें हैं जो देखती हैं, दो कान हैं जो सुनते हैं। ये हुजूर का कल्बे अत्थर है। हुजूर ने फरमाया सहाबा सफ़े सीधी रखा करो, मत समझो मैं आगे देखता हूं। जिस तरह जब हुजूर कुर्बे खास में गए
اور ان منازل کو طے کر گئے جہاں تک نہ کوئی گیا تھا نہ کوئی پہنچ سکتا تھا. تو اللہ نے اپنے محبوب کو بہت کچھ دیا. 70,000 اسرار تھے, 70,000 رموز تھی, 70,000 حکایات تھی. محبوب کی جھولی میں بہت کچھ ڈالا اور ڈال کر کے کہا بما اشرفک یا احمد, اے محبوب یہ تو میں نے خود دیا ہے, اب تو اپنی چاہت بھی بتا, تیری چاہت کیا ہے. یہ مہمان نوازی کے تقاضے ہوتے ہیں نا, کہ سب کچھ پیش کرنے کے بعد بھی میزبان کہتا ہے کوئی اور, آپ کی کوئی پسند. تو یہ میزبانی کے تقاضے ہوتے ہیں. تو سب کچھ دینے کے باوجود جھولی میں ہر چیز ڈال دینے کے بعد کہا بما اشرفک یا احمد, پیارے بتائیے آپ کو کیا دیا جائے. اب پھر حضور کی ڈیمانڈ دیکھیے, حضور نے مانگا کیا. کسی شخص کو دیکھنا ہو کہ وہ کہاں کھڑا ہے, اس کو آپ اختیار دے دیجئے گا, پھر پتہ چل جائے گا وہ کتنے پانی میں ہے. آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مانگیے, کیا مانگتے ہو, تو میں کہوں مجھے پانی دو تو آپ سمجھیں گے پیاسا ہے. میں کہوں کھانا دو, آپ سمجھیں گے بھوکا ہے. میں کہوں گا میرے نام کے نعرے لگاؤ, آپ کہیں گے شہرت کا متلاشی ہے. میں کہوں گا اٹھو اور میرے اوپر پیسے لوٹاؤ, میں اتنی اچھی تقریر کر رہا ہوں, تو آپ کہیں گے یہ تو بیچارہ غربت کا مارا ہوا ہے, اس کے اندر کی ابھی بھوک گئی نہیں ہے. تو کسی شخص کے ظرف کا پتہ لگانا ہو تو اس کو اختیار دے دیجئے مانگ کیا مانگتا ہے. اور مانگنے والے جب کوئی کمال چیز مانگ لیں, وہ کیا کسی نے کہا نا میرے سوال کی عظمت تو دیکھ ہے ساقی, میرے سوال کی عظمت تو دیکھ ہے ساقی, جام نہ دے حسن طلب کی داد تو دے. تو کسی کے سوال سے اس کا ظرف کھلتا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے. اب حضور کو اختیار دیا جاتا ہے, محبوب مانگیے کیا مانگتے ہیں. مال و زر مانگا, دولت مانگی, یہ تو قدموں میں رلتے تھے, حضور آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتے تھے. تو پھر مانگا, کہا بنسبتی الیک بالعبودیہ, اے اللہ ساری زندگی میں کہتا رہا کہ تو میرا رب ہے. یہ میں نے غاروں میں بھی کہا, یہ میں نے پہاڑوں پہ بھی کہا, طائف کے بازاروں میں بھی کہا, مکے کی گلیوں میں بھی کہا, برستے پتھروں کے سائے میں بھی کہا. میرے سر انور پہ اوجلی ڈالی جاتی رہی, میں نے سر نہیں اٹھایا اور کہا کہ تو میرا رب ہے. ساری زندگی میں نے کہا کہ تو میرا رب ہے, آج تو بھی تو کہہ دے کہ تو میرا بندہ ہے, مجھے عبد کہہ کے پکار دے. ملا جیون علیہ رحمہ فرماتے, امام راضی بھی لکھتے ہیں کہ یہ حضور کا پسند فرمودہ ہے. تو پھر اللہ نے جب بھی واقعہ معراج کی حکایت کی تو لفظ عبد سے جو ہے وہ بات کی, سبحان الذی اسری بعبدہ. اور وہاں بھی سورہ نجم کے اندر بھی فرمایا فاوحی الی عبدہ ما اوحی. تو یہ محبوب کی چاہت پر ہے. اور پھر عبدیت کا بندے کی طرف سے جو اظہار ہوگا اس کے لیے پھر 50 نمازوں کا تحفہ دے دیا کہ میرے بندے تو پکارتا رہے اور مجھے رب کہہ کے پکارتا رہا, میں تجھے لبیک یا عبدی کہہ کے پکارتا رہا. اور وہ 50 نمازیں پھر 5 نمازوں کی صورت کے اندر باقی رہیں. اللہ کی باتیں بدلتی نہیں ہیں, جو ایک نیکی کرے 10 کا ثواب ملتا ہے, پڑھو گے 5 ثواب 50 کا ہی ملے گا, اس لیے کہ اس کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی. اور یہ تحفہ ہے. حضرت موسیٰ نے تو عرض کیا تھا کہ ایک بار اور جائیے, لیکن میرے حضور نے کہا تھا مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے. عادت باری یہ تھی نا, ہر بار 5 نمازیں معاف ہوتی تھی, اب بھی جاتے تو 5 نمازیں معاف ہو جاتی, لیکن کہا کہ مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے. اب امت کو کیا حیا نہیں کرنی چاہیے کہ 5 نمازیں امت کے لیے رہ گی, ثواب 50 کا ہی ملے گا. اور معراج کا خاص تحفہ لے کر آئے اور کہا کہ صلاۃ و معراج المومنین, یہ مومن کا معراج ہے. میں تو سر عرش پہنچا ہوں, لیکن تمہارا معراج کیا ہے؟ تم سجدے میں سر جھکاؤ, دیکھنا تمہارا مالک تمہیں کتنا قرب دیتا ہے. جب کوئی شخص سجدہ ریز ہوتا ہے اس پہ اتنی رحمتیں اترتی ہیں, اگر اسے پتہ چل جائے کہ یہ رحمتیں نازل ہو رہی ہیں, وہ سجدے سے ساری نہ اٹھائے. تو اس کے حضور بندگی کو بجا لانا, یہی بندے کی معراج ہے.